मुक़द्दस हयात अक़दस और फ़ातिह अजल खुदा यीशु मसीह के सुंदर जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। आए हम वक्त का ज़िया किए बगैर खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं। जो मेरे साथ खुदा का खता कलाम रखते हैं वो हवाला निकालेंगे। मुक़द्दस योएल नबी का सहीफा उसका दूसरा बाब और उसकी 12वीं आयत से लेकर 16वीं आयत तक हम खुदा के कलाम की तिलावत करेंगे। बाइबल मुक़द्दस में कुछ यूं मरकूम है, लेकिन खुदावंद फरमाता है अब भी पूरे दिल से और रोजा रख कर और किरियाउजारी मातम करते हुए मेरी तरफ रजू लाओ, और अपने कपड़ों को नहीं बल्कि दिलों को चाक करके खुदावंद अपने खुदा की तरफ मतवज्जो हो, क्योंकि वो रहीमो मेहरबान, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है और अज़ाब नाजिल करने से पास रहता है। कौन जानता है कि वो बाज रहे और बरकत बाकी छोड़े। जो खुदावंद तुम्हारे खुदा के लिए नजर की कुर्बानी और तपावन हो, सयून में दरसिंगा हो और रोजा के लिए एक दिन मुकद्दस करो, मुकद्दस महफिल फराहम करो। तुम लोगों को जमा करो, जमात को मुकद्दस करो, बुजुर्गों को इकट्ठा करो, बच्चों और शीरख्वारों को भी फराहम करो। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए भाई से बरकत हो। आप सब बैठ सकते हैं। मेरे अजीज बहन भाइयों, आज खुदा ने जो हमें कलाम दिया है वो योएल नबी की मार्फत है। मैं माजूर चाहता हूं कि मुझे काफी ज्यादा आज का जो टॉपिक है वो तौबा की बुलाहट के ताल्लुक से। क्या है जी? बोलिएगा जोर से। तौबा की बुलाहट के ताल्लुक से हमारी जो सीरीज का आगाज हुआ था रोजे ही के ताल्लुक से, तो लेंट सीजन का आगाज हुआ है तो हम रोजे के ताल्लुक से ही सीखेंगे। लेकिन आज का जो टॉपिक है वो रोजे की बुलाहट है। हालेलुया। योएल नबी की किताब जो है 4वीं या 5वीं सदी में लिखी गई है, और जब ये किताब लिखी गई है तो उस वक्त लोग मुख्तलिफ बीमारियों में, परेशानियों में, मुश्किलात में मुब्तला थे। बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक 1,44,000 नबी पैगंबर दुनिया में आए हैं। बहुत सारे लोग 1,24,000 भी कहते हैं, लेकिन बाइबल मुक़द्दस 1,44,000 नबी पैगंबरों की शहादत देती है। और हर दौर में, हर कौम में खुदा ने एक नबी बर्पा किया है ताकि वो अपने लोगों की रहनुमाई कर सके। हालेलुया। 1,44,000 नबी आए और वो ऐसे नहीं आ गए, खुदा के बुलावे के मुताबिक आए हैं और किसी ना किसी कौम की इस्लाहकारी करने के लिए आए हैं। आज हम योएल नबी के बारे में बात करें। योएल नबी यीशु मसीह के पैदा होने से पहले वो 5वीं सदी में आए हैं, 4वीं या 5वीं कबल मसीह के आए हैं। और जब खुदा ने उन पर अपना मुकाशफा खोला तो वो जहां पर वो कौम, जिस कौम के लिए वो बुलाए गए थे, वो गैर मबूदों की परस्तिश करती थी और खुदा इन चीजों से बेजार आ चुका था, क्योंकि खुदा चाहता है कि लोग उसकी परस्तिश करें। और खुदा कभी भी किसी की हलाकत नहीं चाहता है और ना ही इस कौम की चाहता था। वो चाहता था कि दूसरी कौमों की तरह ये कौम भी तौबा करे। क्या करे?
توبہ کرے. تو وہاں پر اس دور میں جب یوئیل نبی تھا تو لوگوں کے اوپر مختلف آفتیں آنا شروع ہو گئی. ٹڈیوں کی آفت آنا شروع ہو گئی. ٹڈیے یہ چھوٹی چھوٹی ٹڈیاں نہیں, اس سے بڑی بڑی ٹڈیاں بھی تھی, اور ان لوگوں کو مار رہی تھی, تباہ کر رہی تھی اور کھا بھی رہی تھی. اور لوگ پریشان تھے, مصیبت میں تھے, اور خدا نے اپنا کلام یوئیل نبی پر نازل کیا اور اس سے کہا کہ ان لوگوں کو بتا دے کہ اگر تم توبہ نہیں کرو گے, اگر تمہاری زندگی میں ریپینٹنس نہیں آئے گی, اگر تم میری طرف مائل نہیں ہوگے تو تم ہلاک ہو جاؤ گے, تم مار دیے جاؤ گے. اور اگر تم نے توبہ کر لی تو بڑی خوبصورت بات وہاں پر کی گئی ہے, قابل ذکر اور قابل توجہ وعدہ ہے کہ خدا کہتا ہے کہ میں تیرے لوگوں پر, اگر وہ مرد ہو یا عورت ہو, جوان ہو یا بوڑھا ہو, کیا کروں گا بھائی, سب پر اپنا روح نازل کروں گا. پرانے عہد نامے میں جب خدا کلام کرتا تھا وہ کیا کرتا تھا, انسان کی سپیرٹ میں, جب بھی کلام ہوتا ہے انسان کی سپیرٹ میں کلام ہوتا ہے, تو خدا اپنے نبیوں پیغمبروں کے ذریعے اپنا کلام نازل فرماتا تھا. لیکن یوئیل نبی کی بات پر خدا ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ میں مرد ہو یا عورت ہو, جوان ہو یا بوڑھا ہو, بچہ ہو یا شیر خوار ہو, میں کیا کروں گا, میں اپنا روح نازل کروں گا ان پر. اور تمہارے لوگ کیا کریں گے, کیا کریں گے جی, تمہاری بیٹیاں نبوت کریں گی, تمہارے بوڑھے خواب دیکھیں گے, اور تمہاری لوٹیوں پر بھی میں اپنا روح نازل کروں گا. ہاللیلویا. اس سے پہلے یہ وعدہ کسی بھی نبی کے ساتھ نہیں کیا گیا ہے. یہ وعدہ خدا نبیوں سے کلام کرتا تھا, لیکن یوئیل نبی کے صرف کلام کر کے خدا نے ہم پر یہ مکاشفہ کھول دیا. اور آج تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کی بیٹی نبوتیں کر رہی ہے, پاک روح نازل ہوا ہے, اور ہر بندہ غیر زبانیں بولتا ہے, اور ہم خدا پاک روح کو اپنی زندگی میں ریسیو کرتے ہیں. ہاللیلویا. اس سے پہلے نہیں تھا. لیکن یہ کیوں ہوگا, جب لوگ توبہ کریں گے. کب کیا ہوگا, توبہ کریں گے. تو آج کا جو یہ بات بتانا اس لیے ضروری تھی, یہ اس کے بارے میں کہ کیوں یہ حوالے کی ہم تشریح کر رہے ہیں اور کیوں خداوند نے ایسا کہا. اب توبہ کی بلاہٹ, لیکن خداوند فرماتا ہے, یوئیل نبی کہہ رہا ہے, لیکن خداوند فرماتا ہے, میں نہیں فرما رہا ہوں. یوئیل نبی نہیں فرما رہا ہے, وہ وسیلہ بنا ہے, وہ ذریعہ بنا ہے خدا کے کلام کو لوگوں تک پہنچانے کا, اور جس طرح آج میں خدا کا کلام آپ تک پہنچانے کا ذریعہ بنا ہے. تھوڑی کو کم کیجیے شامل. لیکن خداوند فرماتا ہے, اب بھی پورے دل سے اور روزہ رکھ کر اور کریا اوزاری اور ماتم کرتے ہوئے میری طرف رجوع لاؤ. کیونکہ لوگ خدا کی طرف رجوع نہیں لا رہے تھے, لوگ گمراہی میں, پریشانیوں میں مبتلا تو تھے, لیکن وہ غیر معبودوں کی پرستش کر رہے تھے. اور بائبل میں لکھا ہے غیر معبودوں کے پیچھے بھاگنے والوں کے غم جو ہے وہ بڑھ جائیں گے. وہ شفا تو پائیں گے لیکن اپنی شفا نہیں پائیں گے. بھائی شیطان کے پاس اختیار ہے, وہ بہت کچھ کر سکتا ہے لیکن سب کچھ نہیں کر سکتا. بہت کچھ کر سکتا ہے لیکن سب کچھ نہیں کر سکتا ہے. سب کچھ ایک ہی کر سکتا ہے, وہ خدا یسوع مسیح ناصری. ہاللیلویا. یہاں پہ لکھا ہے لیکن خداوند فرماتا ہے, میں نہیں فرما رہا. لوگ بعض کا لوگوں کو غلط انڈرسٹینڈنگ لگتی ہے کہ یہ خادم بیان کر رہا ہے, وہ خدا کے کلام کی باتیں بیان کر رہا ہے. جس طرح یہاں پر یوئیل نبی فرما رہا ہے, لیکن خداوند فرماتا ہے اب بھی پورے دل سے, تھوڑے دل سے نہیں, تھوڑے دل سے نہیں, پورے دل سے, پورے دل سے. کیا کرنا ہے, دل سے اور روزہ رکھ کر. روزہ کا مطلب جو ہے وہ خدا کے طالب ہونا بھی ہے.
मैं यहाँ पे मुख्तलिफ मीनिंग्स हर संडे हर हाउस मीटिंग में मुख्तलिफ मीनिंग्स बता रहा हूँ। भाई साहब कभी पहले तुझी कहीं कुर्बानी है, फिर तुझी क्या है जी मतलब फाका कशी भूखे रहना भी है, अपने जिस्म को दुख देना भी है। आज आप कह रहे हैं खुदा के तालिब होना भी रोजा है। रोजे के बेशुमार मीनिंग्स हैं। खुदा के तालिब होना ये रोजा है। अब भी पूरे दिल से रोजा रख कर क्या करना है? रोजा रख के यानी खुदा के तालिब होकर और गिरिया उजारी। रोजा पुराने अहदनामे में मातम की अलामत भी समझा जाता था। लोग जब रोजा रखते थे तो वो क्या करते थे? वो सोग मनाते थे। वो क्या करते थे? फटे पुराने कपड़े पहन लेते थे और अपने ऊपर टाट ओढ़ लेते थे, एक चटाई बिछा लेते थे ताकि लोग उनको रोजादार जाने। यहाँ पर बयान किया जा रहा है 13वीं आयत में यूं नबी कह रहा है, और अपने कपड़ों को नहीं बल्कि दिलों को चाक करके खुदावंद अपने खुदा की तरफ मतवज्जो हो। चाक का मतलब होगा फाड़ना, फटा हुआ। तो यहाँ पर योएल नबी एक अंडरस्टैंडिंग दे रहा है खुदा के कलाम की कि अपने दिलों को, अपने कपड़ों को ना फाड़ो भाई, क्योंकि लोग फटे पुराने कपड़े पहन लेते थे ताकि लोग उनको रोजादार जाने। दूसरे पास आम रूटीन में जब यहूदी लोग होते थे तो वो क्या करते थे? खूबसूरत कपड़े और बावजू रहते थे, साफ सुथरे रहते थे, ऑलवेज सर पर तेल लगाते थे, कंघी करते थे और मुंह धोते थे, साफ सुथरे लिबास पहनते थे। लेकिन जब वो रोजा रखते थे कदीम जमाने में लोग, तो वो खाक डाल देते थे सर पर, रातन करना शुरू कर देते थे। लेकिन खुदा ने यहाँ पर योएल नबी के तवस्सुत से ये बयान बात की और हमारे सामने ये मुकाशफा खोल दिया कि अपने कपड़ों को नहीं बल्कि दिलों को चाक करके अपने खुदा की तरफ तवज्जो लाओ, क्योंकि खुदा ये ज़ाहिरी बात तो नहीं देखता है, ये रियाकारी वाला काम नहीं देखता है। रियाकारी क्या होती है? रिया और कार। किसी ने मुझसे इसका मतलब भी पूछा था, आज मैं बयान कर रहा हूँ सभी के लिए। रिया जो उर्दू लुगत में लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, रिया का मतलब होता है धोखा, फरेब, ज़ाहिरी काम करना। रिया का क्या मतलब है? धोखा, फरेब, ज़ाहिरी काम। और कार का मतलब काम करने वाला, यानी धोखा दही का काम करने वाला, फरेब का काम करने वाला, ज़ाहिरी काम करने वाला, वो रियाकार होता है, मुनाफिक। तो खुदा कह रहा है ये ज़ाहिरी काम जो है, ये जो फरेब के काम है, ये जो धोखा दही के काम है, ये नहीं करने हैं। कपड़ों को नहीं, दिलों को चाक करो भाई। दिल की तख्ती पर खुदा के कलाम की बातों को लिख लो। आप कहो कि मैं मर जाऊंगा लेकिन ये काम नहीं करूंगा, क्योंकि ये काम खुदा के साथ मेरे रिश्ते को मजबूत नहीं करता है, बल्कि उसमें रखना पैदा कर देता है, दरारें डाल देता है। इसलिए कपड़ों को नहीं फाड़ना है, अपने दिल को चाक करो, अपने दिल का खतरा कर लो, दिल की तख्ती पर शरीयत की बातें लिख लो और खुदावंद अपने खुदा की तरफ मतवज्जो लो। किसी कागज के ना ऊपर ना लिखो, किसी तलवार के ऊपर मत लिखो, जमीन पर मत लिखो, ये मिट जाएंगे। दिल की तख्ती पर आप लिख लो ताकि वहां से कोई भी मिटा नहीं पाएगा। हालेलुया। अपने दिलों को चाक नहीं करना है, बल्कि अपने कपड़ों को चाक नहीं करना है, बल्कि अपने दिल को चाक करना। अक्सर लोग कहते हैं कि यार तू तो मेरे दिल में बस है, मैंने अपने दिल के ऊपर तेरा नाम लिखा हुआ है। ये मोहब्बत का इजहार होता है उस शख्स के साथ जिससे ये कहा जा रहा है। लेकिन खुदा कह रहा है भाई दिल को चाक करो, दिल की तख्ती पर मेरी बातें, मेरी शरीयत की बातें लिख दो। हालेलुया। और अपने कपड़ों को नहीं बल्कि दिलों को चाक करके खुदावंद अपने खुदा की तरफ मतवज्जो हो, क्योंकि वो रहीम है, वो मेहरबान है, वो कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है। हालेलुया। और अज़ाब नाज़िल करने से बाज रहता है। खुदा कभी किसी की हलाकत नहीं चाहता है। आपने रोजा रखकर ये खुदावंद ये प्रैक्टिस करनी है। आगे लिखा हुआ है
सयून में नसींदा भूको 15वीं आयत में, और रोजे के लिए एक दिन मुकद्दस करो। बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये जो हमारे लैंड सीजन है क्या ये फर्ज है हम पर। तो मैं आपको बात बताना चाहता हूं कि खुदा ने हमें फर्जी रोजे, हम गैर कौमों की तरह फर्जी रोजे नहीं रखते, फर्जी रोजे नहीं रखते हैं। कोई लोग अपने शोहर की लंबी उम्र के लिए व्रत रखती हैं औरतें, अच्छी प्रैक्टिस है उनके अकीदे के मुताबिक। चांद को देखकर वो क्या करते हैं, वो रोजा खोलते हैं अपना। इसी तरह बहुत सारे लोग मुख्तलिफ तरह से काम करते हैं। तो हम फर्जी प्रैक्टिस नहीं करते हैं, रोजे फर्जी नहीं है। रोजा खुदा आप रोजेदार की मुद्दत पर नहीं, रोजे की मुद्दत पर नहीं, बल्कि रोजेदार की बातनी हालत पर निगाह करता है। कुछ लोग कहते हैं हमारे पास तो टाइम ही मुकर्रर नहीं है। तो मैं आपको बताता हूं, लोग गैर कौमों की तरफ फर्जी रोजे नहीं है हमारे। आप किसी वक्त भी रोजा रख सकते हो, किसी वक्त, और रोजे की कोई मुद्दत मुकर्रर नहीं है। मैं आपको बात बताऊं जितनी आप, अच्छा अब लोग कहते हैं जी हम रोजा कैसे रखें, रोजा कैसे रखें और रोजा कैसे खोले। हमें सिर्फ रोजा भूखे रहना ही नजर आता है। और अगर आप रोजा रखते हैं और भूख प्यास बर्दाश्त करते हैं तो मैं आपको बताना चाहता हूं बाइबल के मुताबिक ये रोजा नहीं है। सिर्फ भूखा रहना रोजा नहीं है। अब रोजा खोलना कैसे, रोजा रखना कैसे, और रोजा कब रखना है और रोजा कब खोलना है, हम इसी चक्रों में लगे हुए हैं। प्लीज हम इसी चक्कर, क्योंकि आप गैर अक़वाम को देखते हैं और बाइबल मुक़द्दस में लिखा है तुम्हारा निकम्मा चाल चलन जो बाप दादा से चला आ रहा है उससे तुम्हारी अपनी खलासी नहीं है। खुदावंद यीशु मसीह ने ये नहीं कहा है कि रोजा ना रखो, बल्कि ये कहा कि जब तुम रोजा रखो, किसी वक्त भी रख सकते हो। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा कि ये 40 दिन के रोजे मत रखे, ये अच्छा है, ये भी रखे। और इसके अलावा जब कभी आपको मौका मिलता है तब भी रोजा रखे। लेकिन आप इसी शोशोपन में मुब्तला रहेंगे कि रोजा खोलना कैसे है, रोजा रखना कैसे है, रोजा का दुरानिया कितना है, और इस मटीरियलिज्म में आप रहेंगे। आप और आप कह रहे हैं कि बस इतना टाइम हो गया, हम जल्दी जल्दी खा ले, बाद में हमें हमारा रोजा खराब हो जाएगा, हम इस वक्त खोले हमारा रोजा मकरूह हो जाएगा। आप इन चीजों से बाहर आए। बाइबल मुक़द्दस में ये चक्कर नहीं है। आप कहते हैं आपके लिए खुराक से इस्तेमाल करना रोजा है, मैं कहता हूं ये रोजा ही नहीं है। पाक दिल के साथ खुदावन के हुजूर आना ये रोजा है, खैरात देना ये रोजा है, दुआ करना ये रोजा है, खुदा के चेहरे के तालिब होना ये रोजा है। अपने किरदार को तब्दील कर लेना, तौबा करना और अपने किरदार को निखारते जाना ये रोजा है। भूखा रहना रोजा नहीं है, भूखा रहना रोजा नहीं है। अगर ये बातें आपकी जिंदगी में नहीं है तो आपका रोजा नहीं है। रोजों में सिर्फ हलीम हो जाना ही जरूरी नहीं है, बल्कि अपने किरदार को तब्दील करना भी बहुत जरूरी है। यहाँ पर खुदा जो बात कर रहा है, योएल नबी जिन लोगों से मुखातिब है और जो डायलॉग्स चल रहे हैं और सामने जो ऑडियंस बैठी हुई है, उससे ये कह रहा है कि खुदा कहता है अपने आप को तब्दील करो, अपने किरदार को बेहतर बनाओ, अपने किरदार की नशो नुमा करनी शुरू कर दो, अपने किरदार को पानी देना शुरू कर दो, ताकि वो उस राई के बीज की तरह हो जो छोटा तो हो, जब बढ़े तो इतना बड़ा हो जाए कि परिंदे उस पर बसेरा करना शुरू कर दे, उसकी टहनियों पर बैठना शुरू कर दे। अपने किरदार को इतना पानी देना शुरू कर दो कि आपकी दुआएं, आपकी आहुजारी, आपकी गिरियाजारी खुदा के हुजूर पहुंचे और खुदा अपना अजाब जो है आप गज़्बे इलाही से बच गए। हालेलुया। किसी शख्स ने बड़ी खूबसूरत बात की कि हम बीमारी के खौफ से
غذا کو چھوڑ دیتے ہیں. ہمیں بہت ساری اچھی ڈشز پسند ہوتی ہے, ہم اس سے اجتناب کر لیتے ہیں کہ مجھے یہ بیماری ہے, اب یہ خوف میری زندگی پر طاری ہو گیا ہے, اگر میں کھاؤں گا تو میری شوگر بڑھ جائے گی, اگر میں کھاؤں گا تو میرا بلڈ پریشر بڑھ جائے گا, اگر میں کھاؤں گا تو کولیسٹرول بڑھ جائے گا, یا میں آگے فیٹی لیور ہے, یا کوئی اور زیادہ پرابلمز ہیں. آپ بیماری کے خوف سے غذا کو چھوڑ دیتے ہیں, لیکن عذاب الہی کے خوف سے گناہ کو نہیں چھوڑتے. اپنی آخرت کو سنوارے میرے عزیز بہن بھائیوں, اس مٹیریلزم سے نکلے. آپ کی زندگی پر خدا کا قبضہ ہونا چاہیے. ایک وقت آئے گا جب کوئی آپ کو سمجھانے والا نہیں ہوگا, کوئی آپ کو بتانے والا نہیں ہوگا, اور یہ بائبل مقدس بھی آپ کے پاس نہیں رہے گی. جو دل کی تختی پر کلام لکھا ہوگا وہ کوئی چرا نہیں پائے گا. ہاللیلویا. آج ضرورت ہے کہ یہ میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے. اور روزہ رکھیے, اور روزہ رکھیے ریاکاروں کی طرح نہیں, دھوکہ دینے کے لیے نہیں کہ کسی دوسرے شخص کو دھوکہ دے رہے ہیں. اور آپ لوگوں کو دھوکہ دے سکتے ہیں لیکن خدا کو دھوکہ نہیں دے سکتے ہیں. آپ لوگوں سے چھپ سکتے ہیں لیکن خدا سے نہیں چھپ سکتے ہیں. اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی زبور 139 پڑھیے. تیری روح تو بھلا میں نفس سے کدھر جاوا, میں سمندروں پار جا اترا تو اٹھی بھی تو ہے, آسمانوں تے چڑھ جاوا تے اٹھی بھی تو ہے, پتال وچ چلا جا تے خدا اٹھی بھی تو ہے, میں کتنے چلا جاواں. ہر جگہ خدا ہے. تو ریا کار نہیں بنتا ہے. ریا کا مطلب کیا ہے؟ دھوکہ دینا, ظاہری داری, فریب دینے والا. یعنی ریاکار ایسا شخص جو لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے, ریاکار ایسا شخص جو لوگوں کو فریب دیتا ہے, ریاکار ایسا شخص جو ظاہری کام کرنے میں کا خواہش مند رہتا ہے, منافق شخص. ہمیں ریاکار نہیں بننا ہے. ہمیں پورے دل سے رجوع قدم سے خداوند کے چہرے کا طالب ہونا ہے, اس کو آنکھوں میں بسا لینا ہے اور کہنا ہے آنکھوں کو بند کر لوں, یسوع تجھے جانے نہ دو. ہاللیلویا. میری آنکھوں میں تو ہے, میری روح جان بدن میں تو ہے, میرے خیالوں میں تو ہے, میرے خوابوں میں تو ہے. ہاللیلویا. جب آپ یہ کہیں گے تو خدا آپ کے دل کی مرادوں کو پورا کرے گا, اور آپ کا ظاہری روزہ نہیں ہوگا کیونکہ خدا آپ کی باطنی حالت پر نگاہ کرے گا. ہاللیلویا. روزے کے لیے ایک دن مقدس کرو, کوئی بھی دن. ابتدائی کلیسیا آغاز میں ہفتے میں 2 دن روزہ رکھا کرتی تھی, لیکن یہاں پہ یوئیل نبی کی معرفت ان لوگوں سے نہیں بلکہ آج ہم سے بھی خدا مخاطب ہے. میرے ذریعے سے خدا کہہ رہا ہے ہفتے میں ایک دن روزہ رکھو, مقدس کرو. اور روزہ رکھ کے کرنا کیے, بڑی خوبصورت بات لکھا ہوا ہے, مقدس محفل فراہم کرو. یعنی لوگوں کو اکٹھا کرو, خالی آپ نہ بیٹھو. ایک محفل بہت سے لوگوں کے لیے وہ بھی آ جا, وہ بھی آ جا, وہ بھی آ جا, اکثر وہ بھی آ جا, وہ بھی آ جا, سارے لوگ اکٹھا کر کے بیٹھ رہے ہیں کھانا شانا کھانے ہیں. لیکن یہ بھی بات ٹھیک ہے, فیملیز میں یہ ہوتا ہے گیٹ ٹوگیدر, لیکن روحانی لوگوں کے ساتھ بھی آپ ملا جلا کریں. روحانی لوگوں کو بھی اکٹھا کیا کریں, اپنے گھروں میں ہاؤس میٹنگز رکھوایا کریں. بائبل میں یہ لکھا ہوا ہے مقدس محفل فراہم کرنے کا مطلب کیا ہوتا ہے, ہاؤس میٹنگ رکھوایا کریں اور لوگوں کو اکٹھا کیا کریں. میں نے ایک بات سیکھی خدا کے کلام سے, خدا نے مکاشفہ مجھ پر یہ ریویل کیا ہے. وہ کہتا ہے مبارک ہے وہ لوگ, مبارک ہے وہ شخص جس کے رزق سے کسی دوسرے کو رزق ملتا ہے. اگر آپ آٹا لے کے آتے ہیں اور اگر 4 یا 5 یا 10 روٹی آپ خود کھاتے ہیں, اور اگر آپ 5 روٹی کسی دوسرے شخص کو کھلا دیتے ہیں تو صحیح معنوں میں یہ روزہ ہے. مقدس محفل فراہم کرو. آگے کیا تم لوگوں کو جمع کرو. بھئی یہی بات, اس کی اور زیادہ ڈیفینیشن نکل گئی. جماعت کو مقدس کرو, جب بیٹھو کہ دوسرے کو مقدس کیا کرو یسوع کے لہو کی قدرت سے. بزرگوں کو اکٹھا کرو, بچوں اور شیر خواروں کو بھی فراہم کرو. انڈرسٹینڈ کریں,
یعنی ہر طرح کے کیٹیگری کے لوگ آپ کے پاس ہونے چاہیے جب آپ ایک مقدس محفل کا فراہم کرتے ہو. صرف من پسند نہیں، ہر طرح کے لوگ کیٹیگری. اب آپ نے جب روزہ رکھنا ہے تو اس کا حاصل نچوڑ یہ ہے کہ جب روزہ رکھنا ہے تو آپ نے توبہ کرنی ہے. اب توبہ اب شاید آپ ہماری پریکٹس اس قدر عجیب و غریب ہوئی ہے کہ ہم اپنی ذات کیا انالیسس ہی نہیں کرتے. ہم اپنی ذات کو دیکھتے ہی نہیں. ہمیں نا دوسروں میں برائی بڑی اچھی نظر آتی ہے، اپنے گربان میں ہم جانتے ہیں یہ پتہ نہیں کیا پرابلم کیا ہے. اور اگر کوئی خدا کا بندہ یا بندی آپ کو سمجھا دے تو آپ کو یہ کہتے ہیں کہ ہاتھوں کی نے مثال دی. کسی شخص نے کہا نیند اور جہالت، نیند بولیے، نیند اور جہالت جتنی لمبی اور گہری ہوتی جائے گی جگانے والے کے اوپر اتنا ہی زیادہ غصہ آئے گا. اور تیری ایسی تو میں گل کہہ دیتی اور تم نے اے گل کہہ دیتی اور قسم جگائیے نا اور مینوں تو بڑی نیند آئی تھی، گہری نیند آئی بھی ٹھاتے میں تو سر درد ہونا شروع ہو گیا. تو جہالت تو جگائیے نا، ہاتھ مکی نے اے گل کہہ دیتی، بڑا غصہ. نیند اور جہالت جتنی لمبی اور گہری ہوگی جگانے والے سے اتنا ہی غصہ آئے گا. ہاللیلویا. انہیں جگا دیتا ہے. تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اینا مطلب نو بھائی نماز پاس پلیز جاگ چاہیے پلیز، ورنہ ایک وقت آئے گا کہ مشکلات آپ کی زندگی پر آئیں گے اور آپ کے روزے آپ کی ریاست کچھ بھی نہیں کر پائیں گے. توبہ کیجیے. جب آپ نے روزہ رکھنا ہے تو اپنے گناہوں سے توبہ کیجیے. توبہ کی بھی ڈیفینیشن ہم آگے جا کے بتائیں گے. میں صرف ایک پوائنٹ کو ریز کر رہا ہوں. آپ نے توبہ کی بلاہٹ کے لیے روزہ، آج جب ہم اس بات کو ڈسکس کر رہے ہیں تو آج کا جو تھیم تھا وہ یہ تھا روزے کی بلاہٹ. جب خدا بلاتا ہے اور آپ کے کردار کو سنوارنا چاہتا ہے تو خدا نے ایک پیٹرن دیا کہ روزہ رکھو، اور کپڑوں کو نہیں بلکہ دلوں کو چاک کر. ہاللیلویا ہاللیلویا. آئی ہوپ سو کہ آپ سمجھ پائے ہوں گے. ہاللیلویا ہاللیلویا. آئے زوردار تالی خدا کی جلال کے لیے، زوردار تالی.